बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आज 30 नवंबर है और इस वक्त जब मैं वीलॉग कर रहा हूं तो शाम के 4:30 बज चुके हैं। मैं बात करूंगा आपसे, 3 आम खबरें आपके सामने रखूंगा और उस पर अपना एनालिसिस भी दूंगा और ये बताऊंगा कि आगे क्या होने जा रहा है। जो मेरी खबर है उस हवाले से भी बताऊंगा कि जो सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल्स के हवाले से ये हफ्ता जो शुरू हो रहा है, रवां हफ्ता, इसमें एक बड़ी खबर वहाँ से सामने आई है कि अब उस पर क्या होगा। फिर उसके बाद पीटीआई ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अहम कदम उठा लिया। वो समत बढ़ रहे हैं जहाँ से ये सिस्टम की मजबूरी बन जाएगी कि वो उसे कबूल करेगा। ये सिस्टम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो अभी तक सिस्टम के साथ टकराव है, इसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इमरान खान साहब का, उस पर बात करूँगा कि जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बैरिस्टर गोहिर, उन्होंने क्या अहम मुद्दा उठाया है, क्या अहम मामला उठाया, उस पर बात करूँगा। और फिर सबसे आखिर में आपको बताऊँगा कि कल 29 नवंबर को नस्ट में क्या हुआ। जी, नेशनल यूनिवर्सिटी जो है इसकी नस्ट में साइंस ऑफ टेक्नोलॉजी, उसमें क्या हुआ और कौन गया था वहाँ पर। उन्हें जो नस्ट के तुलबा है उनकी मताला पाकिस्तान जो सरकार की तरफ से पढ़ाया जाता है उसके मुताबिक उनकी जहन साजी करने के लिए। और फिर वहाँ जो नस्ट के तुलबा है उन्होंने ऐसे दिलराना बहादुराना सवाल उठाए कि मैं बताऊंगा कि वहाँ कौन गया था, आपको इस पर बात करूंगा। और फिर वहाँ उन साहब को लेने के देने पड़ गए, उनके माथे पर पसीना था। और चूंकि ये मैं खबर आपको इसलिए बता रहा हूँ कि नस्ल में मेरे बहुत सारे अजीज़ व अकारब जो है वो मेरे अपनी फैमिली के बच्चे वहाँ नस्ल में पढ़ते हैं। इस हवाले से मैं बात करूँगा और बताऊँगा आपको कि नस्ल में गुज़रे रोज़ 26 नवंबर को जो हुआ, उसके बाद 29 नवंबर को वो साहब वहाँ तशरीफ़ ले गए उनकी जहन साजी करने के लिए, मुताला पाकिस्तान के मुताबिक, दुरुस्त हक़ाइक़ जो है उसके मुताबिक नहीं। फिर तुलबा ने वहाँ पर उन्हें जब हक़ाइक़ के मुताबिक सवालात उठाए, वो तो गए थे सरकारी जहन साजी मुताला पाकिस्तान के मुताबिक करने के लिए, लेकिन फिर उसके बाद जो हुआ वो आपके सामने रखूँगा कि कौन सी शख्सियत गई थी और तुलबा ने जो उनके साथ हशर किया, उस पर बात करूँगा। तो सबसे पहले मैं आता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौन सा कदम उठाया। नाज़रीन, आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गोहिर अली खान ने उनकी सबसे पहले जो स्टेटमेंट आई, अब इस बात को लेकर कि अली अमीन गंडापुर ने क्या किया है वो भी, उस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो स्पीचेस की है, उसके बाद हट के बाहर भी जो स्पीचेस की हैं, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो में वज़रा ने जो स्पीचेस की हैं, उससे हटकर जो तहरीक इंसाफ, ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी सियासी जमात है, सियासी पार्टी है, उनके साथ जो हुआ 26 नवंबर को जिना एवेन्यू पर जो सानिया हुआ, उसको छोड़कर, उससे हटकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दुरुस्त समत में भी जा रही है। वो आपको बता रहा हूँ कि बैरिस्टर गोहिर अली खान ने जो बड़ी मोहतात स्टेटमेंट दी है, उन्होंने इस बात से को डिनाई किया है कि हमारा उससे कोई तल्लक नहीं है कि जो ये बताया जा रहा है कि जो उस 26 नवंबर की रात को सैकड़ों कैजुअल्टी के हवाले से दावे किए जा रहे हैं, ये बात दुरुस्त नहीं है। ये बैरिस्टर गोहिर अली खान का कहना था। उन्होंने कहा कि हमारे लोग शहीद हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। वहाँ गोली भी चली है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और रात के अंधेरे में भी गोली चली है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। दिन की रोशनी में भी गोली चली है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमारे जो कैजुअल्टी हुई हैं, हमारे जो लोग शहीद हुए हैं, उनकी तादाद 12 है। और ये भी बताया गया बैरिस्टर गोहिर अली खान की तरफ से कि दर्जनों लोग ज़ख्मी हैं जो इस वक्त इस्लामाबाद के मुख्तलिफ अस्पतालों में पड़े हुए हैं। लेकिन उसके साथ साथ मोहतात उन्होंने ये बात की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ज़िम्मेदार सियासी पार्टी है। ये बात उन्हें क्यों कहना पड़ी नाज़रीन? ये बात उन्हें इसलिए कहना पड़ी कि आप जानते होंगे कि जो पाकिस्तान का नेशनल मीडिया है इस वक्त, उस पर वो तमाम इश्तराक चल रहे हैं पंजाब हुकूमत की तरफ से। 9 मई को जो 9 मई को हुआ था उसको नथी करके, और फिर ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दहशतगर्द जमात है।
یہ پنجاب حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے، اور پھر حکومت کے گوشے میں کہیں نہ کہیں یہ بات موجود ہے، اس کے ذہن کے گوشے میں کہیں نہ کہیں، کہ اگر خیبر پختونخوا کی طرف سے یا پاکستان تحریک انصاف پنجاب، سندھ، بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان کی طرف سے اگر ایک بار پھر کوشش کی گئی تو یہ بات ان کے ذہن میں موجود ہے کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کے حوالے سے بعض کشت سرائی دے رہی ہے کہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن اس کے بعد ناظرین آپ کو بتائیں کہ جو علی امین گنڈھا پور نے کہا ہے کہ ہے کسی میں شوق تو گورنر راج لگا کر دکھائے، اور پھر انہوں نے اور بھی بہت ساری باتیں کی ہیں، بات انہوں نے بندوق کی بھی کی ہے، وہ ان کے وزراء نے بھی بندوق کی بات کی ہے، وہ آپ سارے سوشل میڈیا پر دیکھ چکے ہوں گے، سن چکے ہوں گے۔ لیکن اس سب کے باوجود بیرسٹر گوہر علی خان بڑا ذمہ دارانہ یہ بات لے کر چل رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ لوگ ہم پر سوالات اٹھا رہے ہیں، ہمارے کارکنان جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پی ٹی آئی کے، وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ ہم کس ہماری جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے اس پر سوالات اٹھا رہے ہیں کہ ہم 26 نومبر کو کہاں تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم 26 نومبر کو کہاں تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ذمہ دار لوگ ہیں، پاکستان تحریک انصاف ایک ذمہ دار پارٹی ہے، ایک ذمہ دار سیاسی پارٹی ہے، ملک کی سب سے بڑی مقبول ترین سیاسی پارٹی ہے، سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اور ہم جو آئین اور قانون ہمیں بتاتا ہے اس کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہم اپنی سٹرگل، اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ یہ بیرسٹر گوہر علی خان کا بیان تھا، اور یہ بڑا محتاط بیان تھا ان کا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کو لے کر آگے چلیں گے، اس سسٹم کو لے کر آگے چلیں گے۔ وہ انہوں نے بات کی کہ حکومت سے جو مذاکرات کے حوالے سے بات کی، اب حکومت کے اندر بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل بیٹھ کر، ایک میز پر بیٹھ کر کچھ لائے عمل تیار کیا جائے مستقبل کے حوالے سے، کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے کہاں جانا ہے۔ انہوں نے حکومت کے اندر بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، حکومتی وزراء بھی آوازیں اٹھا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر کمیٹی مختلف کمیٹیوں کی تشکیل کی جائے، کہ 26 نومبر کو جو ہوا ہے اس کے حوالے سے، پھر اس کے بعد جس طرح انتخابات کے حوالے سے، صاف شفاف انتخابات کے حوالے سے بھی کمیٹیوں کی تشکیل کے حوالے سے بھی بات چیت چل رہی ہے حکومت کے اندر سے۔ اور بیرسٹر گوہر علی خان کے سامنے سے یہ بات آئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کہ ہم سابق وزیر اعظم پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جو ہے، میں انہیں چیئرمین نہیں کہتا ہوں، ظاہر چیئرمین وہی ہے، یہ مجبوری تھی ان کی کہ بیرسٹر گوہر علی خان کو چیئرمین بنایا گیا تھا۔ عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے کہ ان سے ملا جائے، ان کے سامنے کچھ چیزیں رکھی جائے، ان کو کلیریفائی کیا جائے، اور پھر ان کی منظوری کے بعد ہم آگے بڑھیں۔ اور یہ بیرسٹر گوہر علی خان کا ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ حکومت کی طرف سے ہم کچھ لے کر جائیں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس، کہ دیکھیں جی حکومت ہمیں یہ چیزیں دے رہی ہے، اور ہم اس پر مذاکرات کی طرف بڑھ رہے ہیں، یہ کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ یہ بیرسٹر گوہر علی خان کی جو ہے وہ ان کی کوشش ہے۔ ایک جو یہ بات حکومتی سطح پر یہ، اور شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم ہے، اس جو سیٹ اپ بنایا گیا تھا پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی گردنوں پر مسلط کیا گیا تھا، شہباز شریف صاحب وہ تو چاہتے ہیں، وہ تو اسے ایک آپ دہشت گرد جماعت قرار دے رہے ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب، آپ جب پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے تو ماڈل ٹاؤن میں آپ ہی کے دور حکومت میں معصوموں پر گولیاں چلائی گئی تھی۔ جب آپ وزیر اعظم بنے تو 26 نومبر کو جو ہوا وہ آپ ہی کے دور حکومت میں ہوا۔ یہ کس نے کیا، کیوں ہوا، اس بات کو چھوڑیں، سامنے آپ تھے، آپ کے ہاتھ معصوموں کے خونوں سے رنگے ہوئے ہیں، آپ کے چھینٹوں پر، آپ کے دامن پر معصوموں کے خون ہے۔ جب آپ وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت بھی یہی ہوا، جب آپ وزیر اعظم بنے تو اس وقت بھی یہی ہوا۔ ملک کے سب سے بڑی سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگانے کی بات کی جا رہی ہے، اور آپ نے برملا اس کا اظہار بھی کیا ہے، لیکن آپ کے وزراء اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ آپ کے وزراء کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر ہم پابندی کے حوالے سے کوئی ریفرنس نہیں بھیجیں گے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم پاکستان تحریک، اگر آج ہم نے یہ کیا تو کل ہمیں بھی بھگتنا پڑے گا۔ آپ کے وزراء کا یہ کہنا ہے کہ کبھی کی راتیں لمبی ہوتی ہیں اور دن چھوٹے ہوتے ہیں، اور کبھی کے دن لمبے ہوتے ہیں اور راتیں چھوٹی ہوتی ہیں، یہ پہیہ گھومتا ہے، یہ ہم نہیں کریں گے۔ اور اس پر اسی بات کو لے کر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین گوہر علی خان لے کر چل رہے ہیں، اور حکومتی وزراء جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ بھی آوازیں اٹھا رہے ہیں، اور اس حوالے سے اہم پیش رفت بھی ہو رہی ہے کمیٹیوں کے حوالے سے۔ تو ناظرین میں بتاتا ہوں آپ کو کہ سپریم کورٹ میں رواں ہفتے ایک اہم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا ہے،
उस इजलास में ये ऊपर तले इजलास तलब किया गया। एक तो 2 दिसंबर को इजलास हो रहा है सुप्रीम जुडिशल कमीशन का, और एक 6 दिसंबर को चीफ जस्टिस यही आफरीदी ने इजलास तलब किया है। 6 दिसंबर को जो इजलास तलब किया गया है उसमें ये फैसला होगा कि मिलिट्री कोर्ट के हवाले से जो सिविलियंस का ट्रायल हो रहा है मिलिट्री कोर्ट के हवाले से, उसमें बेंच की तश्कील के हवाले से फैसला होगा। क्योंकि जस्टिस आशिया मलिक ने उस में बैठने से इनकार कर दिया था उस बेंच में। उसकी वजह यह थी कि जब ये फैसला हुआ था कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं होगा, तो जस्टिस आशिया मलिक उस बेंच का हिस्सा थी। जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने वो फैसला दिया था। उस बेंच में शामिल थे जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी, जस्टिस मनीब अख्तर, जस्टिस आशिया मलिक, जस्टिस यही आफरीदी जो आज इस बेंच के जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस है, और उसके साथ जस्टिस शाहिद वहीद शामिल थे। जस्टिस शाहिद वहीद आईनी बेंच का हिस्सा नहीं है, जस्टिस आशिया मलिक आईनी बेंच का हिस्सा है। तो उन्होंने कहा कि मैं चूंकि मरकजी जो फैसला हुआ था उसमें उसका हिस्सा थी उस बेंच का, तो लिहाजा मैं बेंच में नहीं बैठूंगी। तो 6 दिसंबर को जो सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है उसमें जस्टिस शाहिद बलाल जो अभी रिसेंटली लाहौर हाई कोर्ट से उनकी एलिवेशन हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उनको इस बेंच का हिस्सा बनाने के हवाले से बड़ा अहम इजलास तलब किया गया है। ज़ाहिर पंजाब से बंदा आना है, पंजाब से जस्टिस शामिल होंगे उसमें। जस्टिस मंसूर शाह, जस्टिस शाहिद वहीद के हवाले से तो नाज़रीन आप जानते हैं कि पहले ही बहुत सारे तफसात पाए जाते हैं, उनको शायद बेंच का हिस्सा ना बनाया, उनका नाम भी ज़ेर गौर नहीं आया। और फिर जस्टिस शहजाद मलिक बाकी बचते हैं, लेकिन जस्टिस शहजाद मलिक के हवाले से आपको नाज़रीन बता दूं कि जस्टिस शहजाद मलिक ने जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे उस वक्त जो दिलेराना इक़दाम उठाए थे, जो सवालात उठाए थे, और जो अपनी स्पीचेस में बार कौंसिल से जब वो बात कर रहे थे, गुफ्तगू किया करते थे, तो जो उस वक्त वो उनका मौक़िफ़ होता था उसको लेकर शायद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये रिस्क लेने को तैयार नहीं है कि जस्टिस शहजाद मलिक को इस बेंच का हिस्सा बनाया जाए। जस्टिस शाहिद बलाल के हवाले से है कि उनका नाम ज़ेर गौर होगा और उन्हें इस बेंच का हिस्सा बनाने के हवाले से सुप्रीम जुडिशल कमीशन से मंजूरी ली जाएगी। इस हवाले से ये इजलास जो है वो तलब किया गया है और 6 दिसंबर को इसका फैसला होगा। और फिर इसी हफ्ते एक और आम केस जो गुज़श्ता 20 लाख में मैं बता चुका हूँ कि वो जो एक्ट है मखसूस नशिस्तों के साथ जुड़ा हुआ, उस केस की समाअत होनी है 2 दिसंबर को। चूँकि उसमें पहले जो फैसला आ चुका था मखसूस नशिस्तें देने के हवाले से, तो जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में ये आइनी बेंच इस केस की समाअत करेगा। बैरिस्टर गोहर अली खान की तरफ से वकला बेंच के सामने पेश होंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बेंच को मानती ही नहीं है, तो वहाँ पर यह सवालात उठाया जा सकता है कि हम इस बेंच को मानते ही नहीं है। हम जब 26वीं आइनी तरमीम को बैक करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिटिशन दायर कर रखी है। ये सवालात चूँकि बेनिफिशरीज के जस्टिस अमीनुद्दीन खान है उन पर भी सवालात उठाए जा सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये मामला फुल कोर्ट की तरफ जाएगा और फुल कोर्ट फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो मौजूदा जजेस हैं इस वक्त वो 17 जजेस हैं, 16 जजेस हैं, क्योंकि माजी के काजी फाइज ईसा रिटायर्ड हो चुके हैं, उनकी जगह अभी तक कोई जस्टिस सुप्रीम कोर्ट में आया नहीं, हाई कोर्ट किसी भी हाई कोर्ट से। तो जो 16 जजेस हैं उन पर मुश्तमिल ये फुल कोर्ट की तरफ मामला जा सकता है। और ये भी मुमकिन हो सकता है कि इसी आइनी बेंच को फुल कोर्ट, लेकिन ये ऐसा नहीं है क्योंकि 8 जो जजेस ने फैसला दिया हुआ है वो उसको उस अक्सीती फैसले को कलअदम करार देने के लिए या उसको मुअत्तल करने के हवाले से ये ज़रूरी है कि 9 या 10 जजेस उस पर फैसला दें। तो फिर ये 7 जजेस उस पर फैसला नहीं दे सकते, ये मामला फुल कोर्ट की जानिब जाएगा। तो मैं आता हूँ अपनी आखिरी खबर की तरफ कि नस्ट में क्या हुआ। 26 नवंबर को आपको पता है नाज़रीन के जो यहाँ पर इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ तो आप देख चुके हैं सोशल मीडिया पर, मैंने वीलॉग में भी उस तरह किया था और तमाम चीज़ें आपके सामने रखी थी, कुछ हक़ाइक़ भी आपके सामने रखे थे जो अपने वीलॉग्स में कि 26 नवंबर को क्या हुआ था। क्योंकि 26 नवंबर ये पिछले 2-3 दिन से जब ये मार्च आगे की तरफ बढ़ रहा था तो मैं उस मार्च के साथ ही था को अपनी जिम्मेदारियां भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मैं पूरी कर रहा था। उसके बाद मैं वहाँ जाया करता था मार्च के शुरुआत की तरफ, तो वहाँ से मैं वीलॉग भी किया करता था, वो आप देख चुके हैं सारा कुछ। 26 नवंबर को ये मामला हुआ, 27 नवंबर, 28 नवंबर, 29 नवंबर को नस्ट में एक शख्सियत जाते हैं जिनका तल्लक आपकी कौमी सलामती
کے ساتھ جڑا ہوا ہے، قومی سلامتی جن کے ذمے ملک کی سرحدوں کی سلامتی ہے، انہی کے ایک افسر جاتے ہیں۔ اور ناظرین میں آپ کو ہنٹس دے دیتا ہوں کہ وہ افسر جن کے ذمے ایک برج ہے عوام اور اس ادارے کے بیچ میں، اور عموماً جب پریس کانفرنسز ہوتی ہیں تو وہی صاحب آ کر پریس کانفرنس کرتے ہیں اس ادارے کی طرف سے۔ وہ جب صاحب گئے وہاں پر نسٹ میں، تو وہ ان کی ذہن جو طلباء تھے ان کے ساتھ ایک سیشن رکھا گیا تھا سوال و جواب کا، اور وہاں پر وہ صاحب اپنی سپیچ کرنے کے لیے بھی گئے، ذہن سازی آپ کہہ سکتے ہیں، یا ان کے سامنے اپنا موقف رکھنے کے لیے گئے۔ تو ان کا خیال تھا کہ طلباء شاید اس پر کوئی بات نہ کریں، لیکن آگے سے یہ ہوا کہ طلباء نے 26 نومبر کے حوالے سے سوالات اٹھائے، ارشد شریف شہید کے حوالے سے سوالات اٹھائے، متی اللہ جان کے جو اس دن اغوا ہوا اس کے حوالے سے سوالات اٹھائے، جو صحافیوں کے ساتھ اس ملک کے اندر جو ہو رہا ہے اس کے حوالے سے سوالات اٹھائے، عمران خان صاحب کے حوالے سے سوالات اٹھائے، پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے سوالات اٹھائے۔ وہ گئے تھے وہاں پر سپیچ کرنے کے لیے، تقریر کرنے کے لیے، سوالن جواباً شرکا وہ سیشن کرنے کے لیے، لیکن جب اس طرح کے سوالات طلباء کی طرف سے اٹھائے گئے تو ان کے پاس جواب نہیں تھا۔ تو پھر نسٹ کی انتظامیہ کو یہ کرنا پڑا کہ وہ سیشن ختم کرنا پڑا، چونکہ ہمیں جو مجھے جو بتایا گیا تھا وہ یہ تھا کہ انہیں اس بات کی امید نہیں تھی کہ طلباء اس طرح کے سوالات اٹھائیں گے۔ جب وہ سوالات اٹھا رہے تھے تو ٹیشو ان کے سامنے، ظاہر باکس افسر ہے وہ ان کے سامنے تھا، وہ ٹیشو نکال کے ماتھے پر اسے کرتے، منہ پر مارتے، ٹیشو کا استعمال کرتے، ماتھے پر ٹیشو کا استعمال کرتے، پھر جی ہاں ہم دیکھیں گے، اس طرح کی جو ایک ہی بات کر کے وہ پھر جب بات بہت آگے تک بڑھی تو وہاں پر اس گڑمس میں، سوال اور جواب کے گڑمس میں، کیونکہ ان کے پاس کوئی جوابات نہیں تھے، تو یونیورسٹی انتظامیہ کو وہ سیشن ختم کرنا پڑا، اور وہاں سے فی الفور انہیں ان صاحب کو باہر تک گاڑی میں لایا گیا، گاڑی میں بٹھایا گیا، اور پھر ہوٹر بجتی وہ شور میں وہ وہاں سے روانہ ہوئے۔ تو یہ نسٹ میں جو میں نے اپنے ذکر کیا تھا، اس پر ٹویٹ بھی کیا تھا کہ نسٹ میں کیا ہوا تھا، تو میں نے وہ آپ کو ساری بات بتا دی ہے، اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ وہاں صاحب کون گئے ہوئے تھے۔ تو یہ اصل میں بات کرنے کا میرا مقصود یہ تھا کہ ان صاحب کو یا اس ادارے کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو خیبر پر، یہ جو گلگت سے لے کر گوادر تک، اور کراچی سے لے کر لاہور تک، نیلم سے لے کر گوادر تک یہ جو نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں، یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے۔ انہیں مل بیٹھ کر سوچنا ہوگا، اور اس کے مطابق، آئین اور قانون کے مطابق اپنی ڈومین میں رہ کر ہر ادارہ جب تک کام نہیں کرے گا یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو ناظرین اس وقت تک میں جو آپ کے سامنے خبریں رکھی ہیں وہ یہ تھی، اور امید ہے کہ انشاءاللہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، کیونکہ نفرت سے ملک اور معاشرے تباہ ہو جایا کرتے ہیں۔ ہر ادارے کو آئین اور قانون کے مطابق اپنی ڈومین کے اندر رہتے ہوئے آگے کی سمت بڑھنا ہوگا، تاکہ نوجوانوں کے اندر جو یہ نفرت پائی جاتی ہے اس کو ختم کیا جا سکے۔ یہ نوجوان آج سوالات اٹھا رہے ہیں، یہ نوجوان 80-90 کی دہائی کے نوجوان نہیں ہیں۔ میں ظاہر ہے میں 90 کی دہائی میں پیدا ہوا، تو میں اگر کہوں کہ میں اس وقت ظاہر ہے ہمیں جو پڑھایا جاتا تھا تو ہم بلیو کرتے تھے کہ جی کہ یہی سارا کچھ ہو رہا ہے۔ یہ کسی صدی کے نوجوان ہیں، یہ سوالات اٹھاتے ہیں، یہ اپنا حق مانگتے ہیں۔ یہ وہ نوجوان نہیں ہے جو ہمارے دور کے نوجوان تھے 90 کی دہائی کے، 2000 کی دہائی کے، کہ ہم کہیں جی ٹھیک ہے ہمیں جو پڑھایا جا رہا ہے وہی کچھ ہے۔ یہ وہ نوجوان نہیں ہے، یہ ٹیکنالوجی کے نوجوان ہیں۔ ہمارے دور میں تو یہ موبائل جو اب جدید موبائل آئے، یہ تو 2000 کے قریب ٹرین آئے۔ ہمارا جو دور تھا اس میں تو موبائل تو تھے ہی نہیں اس وقت، اس میں یہ سوشل میڈیا کہاں تھا، کوئی نہیں تھا۔ ہم جو اخبارات پڑھتے تھے، جو کچھ ہمارے سامنے آتا تھا تو ہم اس پر بلیو کرتے تھے جی کہ واقعہ یہ بہت بڑا ایسا ہی ہے۔ لیکن آج کا نوجوان جو ہے وہ سوالات اٹھا رہا ہے، آج کا نوجوان اپنا حق مانگ رہا ہے۔ تو یہ سوچنا پڑے گا انہیں کہ ہم کس سمت جا رہے ہیں۔ تو ناظرین میں مزید خبروں کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ اس وقت تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔